शुक्रिया जनाब स्पीकर। जैसे कि ये मोअज़्ज़िज़ ऐवान जानता है कि पाकिस्तान कुछ अरसे से फैटफ की ग्रे लिस्ट में आ चुका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी हलीफ जमातों की हुकूमत के मार्ज़े वजूद में आने से पहले ही पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में आ चुका था, और मैं समझता हूं कि ये यकलख्त फैसला नहीं हुआ था। ये एक तवील कोताहियों की दास्तान है जिसकी वजह से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया। और आज हमारी हुकूमत का, और मुझे यकीन है कि जितने अपोजिशन के मेंबरान हैं, मुझे उनकी भी हुब्बुल वतनी पर कोई शक व शुबा नहीं है। मिन जुमला हम सभी चाहते हैं कि पाकिस्तान इस तलवार जो हमारे सर पर लटक रही है उससे आज़ादी हासिल करे। जनाब स्पीकर, मैं इस मोअज़्ज़िज़ ऐवान की तवज्जो मबज़ूल कराना चाहूँगा कि हिंदुस्तान की एक बड़ी वाज़ेह पॉलिसी है कि वो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट की तरफ धकेल दे, क्योंकि वो समझता है कि पाकिस्तान अगर ब्लैक लिस्ट में चला जाता है तो जो माशी बदहाली, जो सैंक्शंस पाकिस्तान पर लागू की जाएंगी और उससे जो पाकिस्तान में महंगाई का तूफान बरपा होगा और पाकिस्तान में सरमायाकारी को जक लगेगी और पाकिस्तान में जो बेरोजगारी का जिन बोतल से बाहर आएगा, वो कम से कम हिंदुस्तानी जो साजिशी अनासिर हैं वो उससे पूरी तरह बाखबर हैं, और यही उनकी कोशिश है कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में धकेला जाए। हर फोरम पर जनाब स्पीकर, इस ऐवान को मालूम होना चाहिए, और यह पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। हर फोरम पर, हर इंटरनेशनल फोरम पर मैं जहां गया मुझे हिंदुस्तान का सामना करना पड़ा, और वो पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट पे धकेलने की कोशिश करते रहे, और हम पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने की जुस्तजू हमारी जारी है। जनाब वाला, उसके लिए पाकिस्तान ने सफारतकारी का सहारा लिया। पाकिस्तान ने जितने पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, मिसाल के तौर पर तुर्की है, सऊदी अरेबिया है, मलेशिया है, हमारे जो जीसीसी के मेंबरान हैं, जो एक वजन रखते हैं, राय रखते हैं, हमने डिप्लोमेटिक अपनी इंगेजमेंट के जरिए कि अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट पे धकेलने की कोशिश करे तो हमारे पास उसको ब्लॉक करने के लिए हमारे पास माकूल तादाद में वोट होने चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी सफारतकारी से और इमरान खान साहब की हुकूमत ने अपनी मनसूबाबंदी से वो इंतजामी इकदामात और वो इस्लाहात जो दरकार थी उन पर अमली इकदामात उठाने से उनका रास्ता बंद किया, उनका मुंह बंद किया। हत्ता कि जो आखिरी इजलास हुआ था पेरिस में, उस पर एतराफ़ किया गया, पाकिस्तान की काविशों का, पाकिस्तान की कोशिशों का एतराफ़ किया गया, सराहा गया। यही पाकिस्तान जिस पर नुक्ताचीनी हुआ करती थी, उस पाकिस्तान को सराहा गया। अब उन्होंने अप्रिशिएट किया, लेकिन कहा अभी भी कुछ ऑब्लिगेशंस ऐसी हैं जो आपने फुलफिल करनी है, और उन्होंने बताई, हमने नोट की। मैं यहाँ खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा अपनी वजारत ख़जाना को, FMU को, जो हमारा फॉरेन ऑफिस के सफारतकार हैं, हमाद अजहर साहब को। हमाद अजहर साहब जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते रहे हैं, फैटफ पे असद उमर साहब करते रहे हैं, जितने साहिबान करते रहे हैं, जो पाकिस्तान की आवाज़ बनते रहे हैं, मैं मिन जुमला उन सब की खिदमात का एतराफ़ भी करना चाहूँगा और उनका शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा। अब हमारी कोशिश यही है कि हम इस ग्रे लिस्ट से आज़ादी हासिल करें। उसके लिए जनाब हमें कुछ कानून साजी दरकार है, और हमने आपकी खिदमत में स्पीकर साहब की इजाज़त से कुछ बिल ऐसे इंट्रोड्यूस किए हैं, तकरीबन 11 के करीब ऐसे हैं जो कानून साजी जहां दरकार है, लेकिन या
Order in the House, please. Ali Malik Saab, tashreef rakheं, आप senior honorable member हैं. Foreign Minister जो है बड़ी सर, उसमें हमारी ये कोशिश बात कर रहे हैं. हमारी ये कोशिश है कि हम इन पे लेजिस्लेशन करें और हम करना चाहते हैं. हमने दस्ते तावन भी बढ़ाया. हम इनसे इमदाद के तलबगार भी हैं, हुकूमत के लिए नहीं. हुकूमतें आती जाती रहती हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए. पाकिस्तान के मफादात मुकद्दम हैं. पाकिस्तान के मफादात मुकद्दम हैं. हमारा रोल दोइम है. आज है, कल नहीं होंगे. हमसे बड़ी बड़ी हस्तियां यहां आई और चली गई. जनाब वाला, हमने इस चीज को सामने रखते हुए और वक्त की नजाकत को सामने रखते हुए जो टाइम बार्ड हमारे जो कवानीन हैं, हमने ऑपोजिशन से भी उनसी खिदमत में गुजारिश की कि आइए मिल बैठकर हम उनको आइडेंटिफाई कर लें और उन पर हम लेजिस्लेट कर लें, क्योंकि हमारे पास एक वक्त की कदगन है. 4 ऐसे बिल आइडेंटिफाई किए गए जिन पर हमें फौरी लेजिस्लेट करना है, क्योंकि आज हम लेजिस्लेट करेंगे तो हमारी रिपोर्ट जाएगी एशिया पैसिफिक ग्रुप के पास. वो इसका एनालिसिस करेगी. एनालिसिस करने के बाद वो अपनी रिपोर्ट मुरतब करके जो प्लेनरी है, जो अक्टूबर में होनी है, वहां पेश करेगी. और वहां फैसला होगा कि क्या पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट में रहना है या पाकिस्तान उससे आज़ादी हासिल करता है और वाइट लिस्ट में आता है. ऑपोजिशन से जब हमारे इस ज़रूरत को हमने महसूस किया तो हुकूमत ने ऑपोजिशन के जो लीडरान हैं उनके साथ एक डायलॉग इनिशिएट किया. मैं शुक्रगुजार हूँ. उन्होंने खंदा पेशानी से इसकी अहमियत को जांचा और कहा कि बिल्कुल मिल बैठते हैं और बैठकर बात करने के लिए तैयार हैं. जनाब वाला, मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि यहाँ ये जो इनिशिएशंस हमने की हैं मुज़ाकरात की, ये हमने पास कराने हैं दोनों हाउसेस से, नेशनल असेंबली से भी, सेनेट से भी. एक उनमें बिल ऐसा है जो नेशनल असेंबली पास कर चुकी है, लेकिन सेनेट में अभी उसने पास होना है. और कुछ 3 ऐसे हैं जो नेशनल असेंबली में रिपोर्ट हो चुके हैं और पास होने हैं. जनाब वाला, अब मैं यहाँ ये बिल्कुल कहना चाहूँगा कि और एतराफ़ और शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जनाब स्पीकर का और चेयरमैन सेनेट का. इन दोनों साहबान ने हमारी दरख्वास्त को और पाकिस्तान की ज़रूरत को, सबसे बढ़कर पाकिस्तान की ज़रूरत को ज़हनशी करते हुए एक स्पेशल कमेटी तश्कील दी और 25 रुकनी कमेटी तश्कील पाई गई, जिसमें अपोजिशन के मोअज़्ज़ज़ मेंबरान भी नामज़द किए गए. हुकूमत और हुकूमत की हलीफ जमातें, अपोजिशन और अपोजिशन की मुख्तलिफ जमातें उसका हिस्सा बनी और हमने नेगोशिएशंस का आगाज़ किया. उन नेगोशिएशंस में जनाब वाला मुख्तलिफ ओकेजन्स पर नशिस्तें भी हुई, तबादला ख्याल भी हुआ कि हम आगे बढ़ पाएं. लेकिन यहाँ वाला मैं ये अर्ज़ कहता चलूँ कि एक चीज़ जो कम से कम मेरे लिए चौंका देने वाली थी, इट वॉज रादर शॉकिंग, और मैंने बारहा अपने अपोजिशन के भाइयों से गुजारिश की है कि इस पर नज़रसानी फरमाएं. और वो ये था कि अपोजिशन ने कहा कि बिल्कुल हम बैठ के बात करने को तैयार हैं, लेकिन हम फैटेफ के साथ जो नैब ऑर्डिनेंस है उस पर भी लेजिस्लेशन चाहते हैं और उस पे आप इन दोनों ख्वाहिशों को अब क्लब कीजिए और बैक वक्त आप इन पर आगे बढ़ें. मेरी गुजारिश अपोजिशन के मोअज़्ज़ज़ मेंबरान से ये थी, हम आपकी बात को रद्द नहीं करते, आपकी बात में भी वजन होगा, हम तस्लीम करते हैं, लेकिन फर्क ये है, थोड़ी सी तमीज़ कीजिए.
جو فیٹف کی ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ ٹائم بارڈ ہے. حتیٰ کہ معزز ممبران بیٹھے ہیں, عید کی آمد ہے اور بہت سے لوگوں نے گھر جانا ہے. ہم نے ایک ممبر سے گزارش کی ہے کہ برائے مہربانی, آج ہاؤس آپ کے علم میں ہے, ہاؤس غالباً پروگ ہونا تھا. ہم نے درخواست کی ہے اپوزیشن سے بھی اور اپنے ممبران سے بھی, برائے کرم پاکستان کی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ تھوڑی سی دقت برداشت کریں, اور اگر 2 دن ہمیں ہاؤس کو بڑھانا پڑتا ہے اور 30 تاریخ تک لے جانا پڑتا ہے تو یہ گنجائش پیدا کیجئے تاکہ ہم اس پر لیجسلیشن کر سکیں. اس پر اپوزیشن نے فراخ دلی سے اس بات کو تسلیم کیا, میں ان کا شکر گزار ہوں. جناب والا, اب جو میں ان سے عرض کر رہا ہوں, اپوزیشن کا جو یہ اصرار ہے کہ یہ ایک پیکج ڈیل ہوگی, اس پر مجھے تھوڑی سی حیرت یقیناً ہوئی, اور میں آج پھر آن دا فلور آف دا ہاؤس ان سے مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ ضرور بات کیجئے, ہم تیار ہیں, نشست در نشست کے لیے تیار ہیں. کیونکہ مت بھولیے جس بل پر آپ یہ خواہش رکھتے ہیں, یہ بل پچھلے 10 سال سے ان کارنرز آف پاور میں زیر بحث رہا ہے. 10 سال میں اگر دیکھا جائے تو 5 سال ایسی مدت تھی جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, اور 5 سال ایسے تھے جس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی. دونوں کی خواہش ہوگی, یقیناً دونوں کی خواہش ہوگی, دونوں نے کوشش بھی کی ہوگی, میرے علم میں ہے, وہ کمیٹیاں بھی تشکیل پائیں. میرے علم میں ہے زاہد حامد جو لا منسٹر صاحب تھے ان کی سربراہی میں کمیٹی ہوئی, شرین ڈاکٹر صاحبہ بیٹھی ہیں, یہ موجود تھیں, میں تھا, سواتی صاحب تھے, بہت سے لوگ اس طرح اپوزیشن کے, نوید قمر صاحب اور بہت سے دوست تھے, پی ایم ایل این کے بھی تھے. نشستیں ہوئیں, بات آگے بڑھی, لیکن حتمی کوئی فیصلہ نہ ہو سکا اور قانون میں ترمیم نہ ہو سکی باوجود اور خواہشات کے باوجود. The point I'm trying to make, Mr. Speaker, Mr. Chairman, is کہ یہ خاصا پیچیدہ اور غور طلب قانون ہے, اور اس پر آپ کے علم ہے کہ کتنی عرق ریزی آپ نے کی ہے, اور ہم بھی آپ کے ساتھ شامل رہے. کل ہم اپوزیشن میں تھے اور آپ کرتے رہے, آج آپ اپوزیشن میں ہیں اور ہم کرنے کی خواہش رکھتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں, لیکن وقت درکار ہے. اب اس میں جو 4 تھے بل, 2 ہیں جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ سے متعلقہ ہیں, ایک ہے جو فیٹف ریلیٹڈ یو این سیکیورٹی کاؤنسل سے ریلیٹڈ ہے, ایک ہے جو میوچل لیگل اسسٹنس سے تعلق ہے, اور 5واں جو میں نے پہلے ذکر کر چکا وہ نیب کی اپوزیشن کی بل کی ترمیم کی خواہش ہے. جناب والا, جو نشستیں ہوئیں ان نشستوں میں اپوزیشن نے کہا کہ حکومت چاہتی کیا ہے, ہمیں اپنا ذہن دے. چنانچہ حکومت نے ایک جو ہم نے آرڈیننس پیش کیا تھا, جو موجود ہے, لیجسلیٹ نہیں ہو سکا لیکن ریکارڈ پہ موجود ہے, ہم نے ان کی خدمت میں بھیجا اور اس کی وجوہات اور اس کی ضروریات کے بارے میں ان کی خدمت میں گزارشات پیش کی جو ہماری نشست ہوئی. لیکن اپوزیشن کا یہ نقطہ نظر تھا کہ یہ نان سٹارٹر ہے اور اس پر کوئی پیش رفت ممکن نہیں ہے. چنانچہ مجھے میں کیونکہ گورنمنٹ سائڈ کو ریپرزینٹ کر رہا تھا, کمیٹی کو چیئر کر رہا تھا, میں نے درخواست کی جس میں اپوزیشن کے سینئر حضرات, جس میں خاقان عباسی صاحب, جس میں خواجہ آصف صاحب, جس میں رانا ثناء اللہ صاحب, جس میں شہری رحمان صاحبہ, جس میں فاروق نائک صاحب, اور جس میں سید نوید قمر صاحب موجود تھے, کہ ہم نے یہ پیش کیا, آپ کو یہ قبول یا آپ کو مناسب دکھائی نہیں دیتا تو بتائیے آپ کے پاس کوئی پروپوزل ہے, آپ کے پاس کوئی تجویز ہے تو لائیے, لیٹ سٹارٹ سم ویئر. اگر ہم نے پیش رفت کرنی ہے تو جناب اسپیکر, جناب چیئرمین, انہوں نے ایک مسودہ
پیش کیا, نہ صرف پیش کیا, ہم سے شیئر کیا, جس میں یہاں لا منسٹر صاحب تشریف فرما ہیں, ہمارے ایڈوائزر آف پرائم منسٹر انٹیریئر شہزاد اکبر صاحب تشریف فرما ہیں, ہمارے منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز ڈاکٹر بابر اعوان صاحب تشریف فرما ہیں, اور میں, ہم نے اس کو دیکھا اور دیکھ کر کہا آئیے ان گڈ فیتھ, آئیے کلاز بائی کلاز ایک نشست کر لیتے ہیں. اور وہ جو ڈاکومنٹ تھا جس کی ہیڈنگ تھی A joint proposal by Pakistan People's Party and PML-N, joint proposal, یہ ہے, آئیے بیٹھ کے بات کرتے ہیں. چنانچہ ہم نے اس پر گفتگو کا آغاز کیا اور ہم نے ان کا ایک ایک نکتہ سمجھا, اور انہوں نے جو مسودہ ہمیں پیش کیا, میں ایوان کی اطلاع کے لیے عرض کرنا چاہوں گا, اس میں انہوں نے نیب کے قانون میں 35 ترامیم تجویز کی کہ یہ 35 تجاویز ہیں جو ہم سمجھتے ہیں ان کو ایمنڈ ہونا چاہیے. اب جناب والا, ان 35 تجاویز کو ہم نے سمجھا, ہماری لیگل ٹیم نے سمجھا, اور لیگل ٹیم نے سمجھ کر وزیر اعظم کی خدمت میں ان کو پیش کیا. وزیر اعظم کی خدمت میں پیش کیا اور تبادلہ خیال ہوا, اور اس تبادلہ خیال کے بعد میں نے ان کی خدمت میں حاضر ہونا تھا, اور ان کی خدمت میں حاضر ہو کر جو پارٹی کا پوائنٹ آف ویو تھا, گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو تھا, ان کی خدمت میں پیش کرنا تھا, جو کہ میں نے کیا. اور اس میں مختصراً بات یہ تھی کہ میں نے ان کی خدمت میں عرض کی کہ جس شکل میں آپ ترمیم چاہتے ہیں, یہ ترمیم پاکستان تحریک انصاف کے لیے ممکن نہ ہوگی, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا کور پارٹی کا اینٹی کرپشن ہمارا کور پرنسپل ہے, ہمارا ایجنڈا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ 35 ترامیم اس شکل میں اگر ان پر لیجسلیشن ہو جائے تو پھر یہ ادارہ اور اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس جو ہے در حقیقت بے معنی ہو جائے گا. ہم بالکل نہیں چاہیں گے کہ کوئی انتقامی کارروائیوں کے کبھی قائل نہیں ہے. سیاسی لوگ ہیں, کل وہاں تھے, آج یہاں ہیں, کل کہیں اور ہوں گے, خدا جانے اس بینچ پہ ہوں, ہاؤس میں ہوں بھی صحیح کہ نہ ہوں.